बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सहीहुल बुखारी किताब शिफा में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी है कि शिफा 3 चीज़ों में है। 1 पछना लगवाने में, 2 शहद पीने में और 3 आग से दागने में। लेकिन मैं अपनी उम्मत को आग से दागने से मना करता हूँ। दोस्तों, आपने ये हदीस सुनी, अब इस हदीस की तशरीह में जाते हैं और आपको बताते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान में क्या क्या हिकमतें पोशीदा हैं और जदीद साइंस इस हवाले से क्या कहती है। तो गुजारिश ये है कि इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें ताकि आप इससे जितना ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं उठाएं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारे चैनल उर्दू लैब को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि पछना लगवाना क्या चीज़ है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे उम्दा डॉक्टर वो है जो पछना लगाने वाला है, जो पछना लगाकर खून निकालता है, जिससे नींद और पुश्त की गरानी जाती रहती है, निगाहों को रोशनी बख्शती है, यानी हाई ब्लड प्रेशर से जो कंधों का दर्द और बोझ होता है, और ये नजर की कमजोरी का इलाज है। तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बहुत से अमराज का इलाज बगैर दवा के करने का बकसरत जिक्र आता है। एक डॉक्टर साहब कहते हैं कि उनके एक मरीज जो कि मकामी बैंक के नायब सदर थे, उन्हें गुर्दों का मर्ज लाहिक हो गया। पाकिस्तानी डॉक्टर्स ने डायलिसिस तजवीज किया। उन्हें उनके बेटे ने अमेरिका बुला लिया, वहां किडनी स्पेशलिस्ट को दिखाया तो उसने देखने के बाद कहा कि अगर आप इनका इलाज करवाएंगे तो अद्वियात के जरिए एक मर्ज का इलाज होगा तो 2 अमराज मजीद लाहिक हो जाएंगे, बेहतर है आप नेचुरोपैथिक इलाज करवाएं। वो जब इलाज करवाने नेचुरोपैथी के डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने कहा कि आपको डायलिसिस करवाने की कोई जरूरत नहीं, आप चंद चीजों का परहेज करें और चंद चीजें इस्तेमाल करें। नतीजा ये निकला कि जब वो पाकिस्तान आए तो बिल्कुल ठीक हो चुके थे। यही वजह है कि आजकल तरक्की याफ्ता अक़वाम अद्वियात से बेजारी का इजहार करते हुए बगैर दवा के इलाज की तरफ तेजी से रागिब हो रही हैं, जिसे अल्टरनेटिव मेडिसिन कहते हैं। दोस्तों, अरबी जुबान में अल हिजामा का मतलब पछने लगवाना है। अहदीस में बकसरत आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ अमराज के इलाज के लिए और इसी तरह मुख्तलिफ अमराज से बचाव के लिए पछने लगवाते थे और दूसरों को भी इसकी तरगीब देते थे। इनमें चंद अहदीस आपको बताते हैं। पहली हदीस सहीहैन में है। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिन चीजों से तुम इलाज करते हो उनमें बेहतर पछने लगवाकर इलाज करना है। दूसरी हदीस सुनन इब्ने माजा में है कि हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई कि मुझे मेराज में ले जाया गया। जब भी मैं किसी ग्रोह पर से गुजरता तो वो कहता, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी उम्मत को पछने लगवाने का हुक्म दीजिए। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पछने लगवाना जरूरी जानो। एक और हदीस में है कि उम्दा गुलाम पछने लगाने वाला है जो पछने लगाकर खून निकालता है, जिससे रीढ़ और पुश्त की गरानी जाती रहती है, निगाहों को रोशनी बख्शता है, यानी हाई ब्लड प्रेशर से जो कंधों का दर्द और बोझ होता है, और निगाहों की कमजोरी का इलाज है। हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी गर्दन मुबारक के पहलवी हिस्सों और गर्दन मुबारक के ज़ीरी हिस्सों में पछना लगवाया करते थे। सहीहुल बुखारी में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्द सर की वजह से पछना लगवाया, जिससे आप मुतासिर थे। इब्ने माजा में है हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम पहलू, गुर्दा और दोष पर पछना लगवाने का हुक्म लेकर नाजिल हुए। अबू दाऊद में हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कूल्हे मुबारक पर पछना लगवाया, क्योंकि कूल्हा मुबारक मोच खा गया था। तिबरानी की रिवायत में है कि तुम गुद्दी के उभार पर पछना लगवाओ, इसलिए कि इसमें 72 बीमारियों से निजात मिलती है। जदीद तहकीक के मुताबिक इस मकाम पर एक्यूपंक्चर का अहम पॉइंट है, जो कि बहुत सी बीमारियों में इस्तेमाल होता है। पछना लगवाने से मुतल्लिक एक और अमले फसद है। इसमें मुतलका मरीज की वेन वरीद से खून निकालकर बहा दिया जाता है। ये अमल काफी अमराज में मुफीद है। अहादीस की रोशनी में तजर्बात से साबित हुआ कि पछना लगाना और फसद से मज़कूरा अमराज में बहुत फायदा होता है। जोड़ों का दर्द, मोच, आधे सर का दर्द, गर्दन के पट्ठों और मोहरों का दर्द, अरकुन निसा, लंगड़ी का दर्द, एलर्जी, छपाती, खून की खराबी
جلدی امراض، دمہ، ٹانسلز، جگر، تلی، پھیپھڑوں کے اکثر امراض، ورم، سوج، آنکھوں کے امراض، حیض کے امراض، جلدی امراض، خارش، چمبیلی، چمبل، بواسیر اور ہائی بلڈ پریشر وغیرہ میں مفید ہے۔ اب بات کرتے ہیں شہد کی۔ شہد کے سینکڑوں کے حساب سے فوائد آپ کو ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی بتاتے رہیں گے، اور ساتھ احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی اس پر روشنی ڈالیں گے تاکہ اس کی افادیت میں مزید 4 چاند لگ سکیں۔ تو پہلے شہد کے وہ 10 فوائد جانیں جو اتباع نے بتائے ہیں، اس کے بعد آپ کو حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سناتے ہیں۔ دوستو، شہد آپ کو خوبصورت اور دلکش جلد دیتا ہے، کیل اور مہاسوں سے بچاتا ہے، بالوں کو صحت مند رکھتا ہے، مضبوط اور خوبصورت بناتا ہے، آنکھوں کو چمکدار بناتا ہے۔ شہد کو شوگر پر قابو پانے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، امراض قلب کے خطرات کو کم کرتا ہے، موٹاپا کم کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، دافع جراثیم ہے، سینے اور گلے کا انفیکشن ٹھیک کرتا ہے اور بہترین اینٹی بیکٹیریل ہے۔ اب حدیث مبارکہ کی روشنی میں شہد کی افادیت جانیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور کہا، میرا بھائی پیٹ کی مرض میں مبتلا ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کو شہد پلاؤ۔ وہ دوسری بار آیا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو شہد پلانے کی تاکید کی، اسی طرح تیسری مرتبہ بھی۔ جب چوتھی مرتبہ بھی اس نے آ کر شکایت کی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے بھائی کا پیٹ تو جھوٹا ہو سکتا ہے لیکن اللہ کا کلام سچا ہے، اس کو پھر شہد پلاؤ۔ اس نے اس مرتبہ جب جا کر شہد پلایا تو اس کو شفا نصیب ہو گئی۔ تو اس حدیث سے امراض بطن میں افادیت شہد ہونے کے ساتھ ساتھ طب کے ایک بنیادی اور اہم اصول کی طرف رہنمائی بھی ملتی ہے کہ کسی بھی مرض کے علاج کے لیے دوا کی مقدار، اس کی کیفیت اور مریض کی قوت کی رعایت کا لحاظ رکھنا دونوں کے مفید ہونے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ جیسا کہ مذکورہ بالا حدیث میں چوتھی بار شہد کے استعمال کرنے پر مرض سے افاقہ حاصل ہوا۔ اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے بدن پر اگر پھوڑا بھی نکل آتا تو اس پر شہد کا لیپ کر کے علاج کرتے تھے۔ بعض لوگوں نے وجہ دریافت کی تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے متعلق یہ نہیں فرمایا کہ فیہ شفاء الناس، کہ شہد میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ اب سائنسی تحقیقات سے بھی یہ ثابت ہو چکا ہے کہ قدرت کی طرف سے جتنی اشیاء غذا کے طور پر انسان کو مہیا کی گئی ہیں، ان میں شہد نہ صرف سب سے زیادہ مکمل اور جامع غذا ہے بلکہ اپنی طبی خصوصیات کی وجہ سے غذا اور دوا کے طور پر لاسانی بھی ہے۔ چنانچہ یورپ اور دوسرے ممالک میں ایلوپیتھک اور متعدد دواؤں میں اس کا بے پناہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح یورپ کے اسپتالوں میں چہرے کی حفاظت کے لیے جو فیس پیک بنائے جاتے ہیں ان میں شہد ایک لازمی جز ہوتا ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں حدیث کے تیسرے جز یعنی جسم کو داغے جانے پر، تو اس پر آپ کو چند احادیث سناتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس طبیب بھیجا جس نے ان کی ایک رگ کو کاٹ کر اسے آگ سے داغ دیا۔ اسی طرح جب سیدنا سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیر لگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی رگ کو چھری کے ساتھ آگ سے داغا۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ شفا 3 چیزوں میں ہے، شہد پینا، پچھنے لگوانا اور آگ سے داغنا، لیکن میں اپنی امت کو آگ سے داغنے سے منع کرتا ہوں۔ اس حدیث سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسانی جسم کو بلا ضرورت آگ سے داغنا جائز نہیں، جبکہ علاج کی غرض سے وہ بھی تب جب اشد ضرورت ہو، اس وقت داغنا جائز ہے۔